दावत में मेरे अज़ीज़ों, आप सबको ईद बिशारत बहुत बहुत मुबारक हो। आज की ईद हम सब के लिए बहुत सारा मैसेज है। हमारे बहुत सारे दुनियावी ईमानी रूहानी को सवालात हैं जो एक दूसरे से पूछे जाते हैं या दूसरे आपसे पूछते हैं, उनका जवाब नहीं पाया जाता है। और आज वो वादा पूरा होता है जो खुदा ने दुनिया की तख्लीक से ही कर दिया। आज वो वादा पूरा होता है जो खुदा ने बनाए आलम से ही मंसूबा निजात बनाया था, और आज उस निजात के मंसूबे की तरफ जो पहला कदम है वो रवाना हो गया। ईद बिशारत यानी बिशारत, खुशखबरी। क्या खुशखबरी? निजात दहिंदा की खुशखबरी, जिसका वादा खुदा ने आगे तक नहीं कर दिया। क्यों किया ये वादा? मंसूबा निजात का वादा, निजात दहिंदा का वादा क्यों खुदा ने किया? उसके पीछे क्या वजह है? वजह गुनाह है। आपने तकवीन की किताब में पढ़ा है, पहले बाब से आप पढ़ना शुरू करते हैं तो पता चलता है कि तख्लीक़े कायनात जो कुछ खुदा ने बनाया, कहा कि सब अच्छा है। कोई भी बुरी चीज, कोई भी बुराई, कोई भी गुनाह खुदा ने पैदा नहीं किया। खुदा ने जो कुछ बनाया है, क्या कहा? सब अच्छा है। सब अच्छा है। जिन्हें परिंदे बनाए, हवा, पानी, दरिया, समंदर, पहाड़, नई कहकशाएं बनाई, सूरज, चार सितारे बनाए, सब कुछ बनाया, निबातात उगाए, इंसान को भी बनाया। किसकी छवि पर? अपनी छवि पर, अपनी मानक बनाया, अपनी शक्ल दे दी, बनाया। मुख्तसर यही बयान करेंगे कि खुदा ने इंसान को बनाया और फिर जो कुछ बनाया उसके सामने लेकर आया कि उसके लिए कोई मददगार ढूंढे, लेकिन उसके लिए कोई भी मददगार नहीं पाया। फिर खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी और उसकी पसली में से एक पसली निकाली और उससे क्या बनाया गया? औरत। अब यहाँ तक औरत जो है, लफ्ज़ औरत, वलीयत, खिताब, सिफ़त, औरत, इसमें सिफ़त औरत गुनाह से पाक है, मायूसी गुनाह से पाक है, ओरिजिनल सिन से पाक है। औरत, खुदा ने आदम की पसली से क्या निकाला? औरत, और वो पाक है। अब इसके बाद जब गुनाह में गिरते हैं तो खुदा तकवीन की किताब 30 बाब की 15वीं आयत में निजात दहिंदा का वादा करता है कि मैं तेरी और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत मैं तेरी औरत की नस्ल, औरत भी, शैतान भी और शैतानी की नस्ल भी, औरत और औरत की नस्ल भी, मैं तेरी और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा और वो तेरे सर को कुचलेगी और तू उसकी एड़ी की ताकत देगा। निजात दहिंदा का पहला वादा तकवीन की किताब 30 बाब की 15वीं आयत। अब निजात दहिंदा की खुशखबरी लेकर ईद
ابتدا میں خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی. کس کا ذکر ہے؟ خدا کی روح کا، جس کے وسیلہ سے، جس کے ذریعے خدا نے کائنات کو بنایا. شروع میں کیا کہا ہے؟ ابتدا میں خدا نے آسمان اور زمین بنایا. ٹھیک ہے. ابتدا میں خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی. خدا کی روح. نئے نام میں آپ کو پاک روح کا ذکر ہے. پاک روح تجھ پر قدرت کی قدرت سایہ ڈالے گی. ہر بڑے کام سے پہلے کائنات تخلیق کی ہے پاک روح. خدا یسوع مسیح اس دنیا میں آنے والے ہیں پاک روح. تجھ پر اس کا مریم کو کہا گیا تجھ پر روح قدس کی قدرت سایہ ڈالے گی. نئے نام میں آ جائے. سوری رسولوں کے بعد جہاں سے میرا اور آپ کا لفظ ہوتا ہے روح القدس کا نزول ہوتا ہے. روح القدس. ٹھیک ہے. تو باتوں کو سمجھنے کے لیے نئے اہدنامے کو سمجھنا چاہتے ہیں تو پرانے اہدنامہ کو ضرور پڑھیں. اور نئے پرانے اہدنامہ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کا انکشاف جو ہے وہ نئے اہدنامہ میں. جو باتیں پرانے اہدنامہ میں وہ نئے اہدنامہ میں ظاہر ہوتی ہیں، منکشف ہوتی ہیں، نمایاں ہوتی ہیں، ریویل ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بہت ساری باتیں ہیں. آپ اگر پہلا لفظ ہی لے لیں، آپ کو پڑھیں گے نا تو آپ کو بہت ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. پہلا لفظ بائبل مقدس کا ہے. پہلی کتاب تکوین کی کتاب پہلا باب پہلی آیت کیا ہے؟ لفظ ابتدا. ابتدا. نئے اہدنامہ میں آ جائے. نئے اہدنامہ میں یوحنا کی پہلا باب پہلی آیت. نئے اہدنامہ کیا ہے؟ ابتدا. ابتدا میں کلمہ تھا، کلمہ خدا کے خدا. ادھر بھی ابتدا، ادھر بھی ابتدا. ادھر بھی پاک روح کا ذکر، ادھر بھی پاک روح کا ذکر. ادھر بھی خدا کا ذکر، ادھر بھی خدا کا ذکر. ٹھیک ہے. تو باتوں کو سمجھنا ہے. پھر اگر آپ مقدسہ مریم کی بات میں نے بتائی شروع میں کہ عورت جو خدا نے بنائی آدم کی پسلی سے، اس کا نام کیا ہے؟ عورت کہا. کیوں عورت کہا؟ اوریجنل سن سے، یعنی ماضی سے گناہ سے پاک ہے. نئے اہدنامہ میں آ جائے. فرشتہ جب ظاہر ہوتا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ تو عورتوں میں مبارک. مبارک ہے. یہ لفظ عورت جو ہے نا، اس لیے میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ اکثر کانا جمیل میں پہلا منظر اس کے بعد کہیں گے یسوع نے مقدسہ مریم کو اپنی ماں کو ماں نہیں کہا، کہا کہ اے عورت تجھے اور مجھے کیا؟ اے عورت. اچھا اس وقت کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ یسوع نے عورت کیوں کہا؟ کیونکہ ان کی سمجھ میں آ رہا تھا. وہ پاک کلام کو سمجھتے تھے، ہم نہیں سمجھتے. جب نہیں سمجھتے تو بہت سارے سوال بن گئے. کچھ ایسے سوال سامنے آ جاتے ہیں کہ یسوع نے، یہ تو سیدھا سیدھا اپنے خدا پر یسوع پر الزام لگا رہے ہیں کہ یسوع تو نافرمان ہے کہ اس نے اپنی ماں کی بات کو نہیں مانا. ایسا نہیں ہے. یہ ان کا خیال ہے. بائبل مقدس جو بیان کیا ہے وہ الگ خیال ہے. وہ سمجھنا ہے جو یسوع نے کہا ہے، وہ سمجھنا ہے. ٹھیک ہے. اے عورت تجھے اور مجھے کیا؟ ان روزوں کے ایام میں ہم آخری جمعے پر دیکھیں گے یسوع صلیب پر لٹکا ہوا ہے. سب کی نظریں یسوع پر لگی ہیں اور یسوع کی نظریں اپنی ماں پر لگی ہیں، اپنی شاگرد پر لگی ہیں. اپنی ماں سے کیا کہا؟ اے عورت دیکھ تیرا. یسوع نے اپنی ماں کو ماں نہیں کہا. اگر اس بات پر کسی کو اعتراض ہے کہ ماں کو ماں نہیں کہا، وہ اس حوالے کو بار بار پڑھے. پھر اس کو پتہ چل جائے گا کہ ماں کتنی بار کہا. ایک بار نہیں، کئی بار کہا. اور یسوع کی ماں ماں ہے. یسوع نے اپنی ماں سے کہا. سمجھتے ہیں؟ ٹھیک ہے. تو جب عورت لفظ استعمال ہوا ہے تو اس کو سمجھنا ہے. جو لوگ وہاں تھے وہ سمجھتے تھے. اس کو پتا تھا، ان کو پتا تھا کہ اس بات کا کنیکشن، لنک کہاں پر ہے. ہم بائبل نہیں پڑھتے تو ہمارے سوالات بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو فرشتہ آ کر کیا کہتا ہے؟ تو عورتوں میں مقدسہ اس بات کے بعد مقدسہ میں کیا کیا تو وہ بھی کیا کہتی ہے؟ تو عورتوں میں مبارک ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ بائبل مقدس کو جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ
ٹھیک ہے، پرفضل ہے، سلام کرتا ہے، پرفضل ہے. تو کئی دفعہ جب ہم سلام مریم پڑھتے ہیں، روز نہیں پڑھتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں کہ سلام مریم آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ اصل میں وہ اس بات سے نہیں آپ کو روک رہے ہیں کہ آپ کیوں پڑھتے ہیں. اصل میں وہ پاک کلام کی مخالفت کر رہے ہیں. یہ کلام پاک کلام ہے، اس کو پڑھنا چاہیے کہ نہیں؟ اچھا، اور جو اسے پڑھنے سے روکے وہ کون ہے؟ مخالف مسیح ہے، شیطان ہے. جو کلام کو پڑھنے سے روکتا ہے وہ کون ہے؟ مخالف مسیح ہے. وہ میری اور آپ کی مخالفت نہیں کر رہا، اصل میں پاک کلام کی مخالفت کر رہے ہیں. جہاں پر یہ الفاظ لکھے گئے ہیں، اسلام میں مریم کو فضل خداوند تیرے، ادھر سے اس کو پڑھنے سے روکتے ہیں. اور اس کو کون کون پڑھتا ہے؟ پڑھے لکھے بھی، انپڑھ بھی، چھوٹا بھی، بڑا بھی، میل بھی، فیمیل بھی، سب پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ اسلام میں مریم کو فضل خداوند تیرے، وہ تو سیدھا پرچار کر رہے ہیں پاک کلام کا، سب کے سامنے برکلا ایمان کا اظہار کر. اسلام میں مریم کو فضل خداوند تیرے، تو وہ میری اور آپ کی مخالفت نہیں کرتے، وہ تو پاک کلام کی مخالفت کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے کچھ کلام کرنا چاہیے، وہ سراسر سیدھے سیدھے وہ خدا کو خلاف ہوتے ہیں. تو کلام پڑھنے سے برکت ملتی ہے. تو اس سے یہ بھی اچھا، کئی دفعہ بہت سارے سوالات ہوتے ہیں، اسلام میں مریم کو کیوں پڑھتے ہیں، روز نہیں کیوں پڑھتے ہیں، رپیٹ کیوں کرتے ہیں؟ یہاں پر سب کچھ لگ جائے. وید کدھر موجود ہے؟ قانون کے وید، اجلال کے، خوشی کے، دکھ کے، اس پر دھیان و گیان کریں، بار بار پڑھنا. خوشخبری سنانے کا سیاح فرشتہ ہے نا، اس نے خوشخبری دی ہے. آپ ہر وقت خوشخبری دیتے ہیں، وہی الفاظ دوہرا کر آپ ہر جگہ پرچار کرتے ہیں، وہی خدا کا پیغام، فرشتے کا پیغام دنیا تک پہنچاتے ہیں. اسلام میں مریم کو فضل خداوند تیرے، سفر میں ہو، اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے، کھاتے پیتے، آپ کیا کہتے ہیں؟ اسلام میں مریم کو فضل. آپ وہ نجات کا پیغام دنیا کو دے رہے ہیں، جیسا نجات کا کام، نجات دہندہ کا پیغام فرشتہ لے کر آیا ہے، آپ دنیا کو دے رہے ہیں. تو اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی مخالفت کرتا ہے تو وہ مخالف مسیح ہے، مخالف مسیح ہے. اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یسوع کو دیکھیں، شیطان کو کتنا اس نے پیش کیا. پھر روزوں کے شروع میں بھی ہم نے پڑھا، شیطان آزمانے کے لیے آتا ہے اور ہر جگہ پر اسے آزمایا کرتے، اسے سوال کر کے پہنچا رہا ہے، آزما رہا ہے، اوپر سے نیچے کرا رہا ہے، ہاتھ سے کرا رہا ہے، سلیب پر بھی لٹکا ہوا ہے. تو اسے ڈاکو بھی کیا کہتا، اگر تو خدا کا بیٹا تو خود بھی نیچے اتر، ہمیں بھی کہا ہے، خود بھی کہا چل ہمیں بھی بچا. شیطان آخری سانس تک اس سے پالا ہے. تو میرے اور آپ سے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے، ہمیں گھبرانا نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے. بار بار یہ سب یہ الفاظ ہماری زندگی کو اثر دکھاتے ہیں، یاد کرنا ہے. تو اس لیے پھر کئی دفعہ کہیں گے قدسہ مریم کے اور بھی بچے ہیں. ویسے اگر بچے ہوتے تو ہم نے ماننے تھے کہ نہیں؟ جی ماننے تھے کہ نہیں؟ خوشی ہونی تھی کہ نہیں؟ اگر ہم یعقوب کے 12 بچے ہیں ان کو مانتے ہیں کہ نہیں؟ رسپیکٹ کرتے ہیں. یہاں اور بہت سارے ایسا پیغام ہے. لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ پاک کلام کو پڑھتے کس طرح؟ جو پاک کلام میں لکھا ہے اس کو ماننا چاہیے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، سادہ سی باتیں ہیں. میں بہت بڑی بڑی تھیولوجیکل باتیں نہیں کروں گا، وہ سمپل سی باتیں میں کروں گا اور بتاؤں گا کہ کس طرح صرف قدسہ مریم یسوع کی ماں ہے، ایک ہی بیٹے کی ماں ہے، خداوند یسوع مسیح کی ماں ہے. قدسہ مریم سے ایک ہی بچہ پیدا ہوا ہے، مسیح خداوند. ایک ہی بیٹا پیدا ہوا ہے، بیٹے نہیں پیدا ہوئے. ٹھیک ہے. آج بھی پہلے تلاوت شاعری کے صحیفے میں پڑھتے ہیں، دیکھو ایک تمہاری حاملہ ہوگی اور اس سے بیٹا ہوگا. جی
बेटा ऊंची तरफ बेटा उससे बेटा होगा, शाबाश, उससे बेटा होगा, बेटा एक होता है या ज्यादा है जी, सीधा वाहिद इस्तेमाल होगा बेटा के बेटे नहीं। तो फिर बेटा एक है तो फिर बेटे कैसे बना देते हैं? क्रिसमस के यहाँ पे ये आए हाथ चर्च के आगे लिखे होते हैं, देखो एक बीमारी हमला होगी और बेटा चलेगी नहीं। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा, बख्श दी कितने बेटे? इकलौता इकलौता बेटा, इकलौता कल्ला बेटा, एक इकलौते बेटे। गलती पाकला में नहीं, गलती इधर है। बहुत सारी आयात में ये बात साबित है कि बेशक आगे चलकर वो मेरी और आपकी भी माँ है। हम सब कहते हैं मदर मैरियम, कंसा मरियम है, खुदा की माँ हमारे वास्ते, खुदा की भी माँ है, मेरी और आपकी भी माँ है। आज ये एक ही खानदान है जिसने भी ये सिखाया है कि सब जब भी दुआ करो तो वो है हमारे बाप भी एक और माँ भी, ठीक है। तो हमें समझना आज के जीवन में तो इसमें बहुत सारी बातें हैं, ऐसे लिखा है और उस कुमारी का नाम मरियम था। अब कुमारी भी क्यों कह रहा है? यानी ओरिजिनल सिन से मानसी गुनाह से पाक है। औरत भी लफ्ज़ जब इस्तेमाल करता है औरतों में से मुबारक होती है तो उसके कहने का मतलब है कि मुकद्दसा मरियम मानसी गुनाह से पाक है। जिस तरह पहली हवा के बाद वो हवा गुनहगार हो गई, ठीक है, लेकिन उससे पहले उसका नाम औरत खुदा ने जो नाम रखा, औरत बनाई, गुनाह से पाक। मुकद्दसा मरियम भी गुनाह से पाक, यीशु भी गुनाह से पाक, पहला आदम भी है जी। अब गुनाह से पहले जो उनका स्टेटस था ना वो भी गुनाह से पाक, मानसी गुनाह से पाक थे। आदम और हव्वा गुनाह से पहले जब गुनाह किया फिर गुनाह अलग, फिर मानसी गुनाह के मुर्तकब हुए। तो मुकद्दसा मरियम और खुदावंद यीशु मसीह नए दौर का नया आदम और नई हवा, मुकद्दसा मरियम वो सारी जिंदगी पाक रही, कुंवारी है जी, और आज तक हमेशा तक वो कुंवारी है। देखो कुंवारी हमला हुआ बेटा चलेगी, ठीक है, और कुंवारी का नाम मरियम था। अच्छा यहाँ पर ये बात आपको कंफ्यूज ना करे, एक लफ्ज़ आता है एक कुंवारी के पास जो यूसुफ नामी एक मर्द से ब्याही हुई थी। ब्याही का मतलब ये नहीं कि शादी हो गई है, रुखसती हुई है, नहीं, रुखसती नहीं हुई बल्कि मंगनी हुई है, ठीक है। और मंगनी भी इसी तरह होता था जैसे बंधन में बंध गई, रुखसती नहीं हुई अभी अपने घर में, ठीक है, मंगनी हुई है, ठीक है, रुखसती नहीं हुई। तो कुंवारी है, रिश्ता आया है, सवाल और जवाब होता है। ये असल में एक मेरी और आपकी दुआ भी इस तरह की होनी चाहिए कि मुकालमा, दुआ है, डायलॉग है, मुकालमा है, खुदा की सुनना और अपनी सुनाना। ये किस तरह होगा? कसम से सवाल करके किस तरह होगा? फिर खुदा क्लियर करता है कि ऐसे ऐसे होगा, तो खुद उसकी कुदरत तुझ पर साया डालेगी। राहेल बेटे के बारे में लिखा है और उसका नाम यीशु रखेगी, लिखा है, और देख तू हमला होगी और तेरे बेटा होगा, तेरे बेटा होगा, बेटे होंगे, बेटा होगा, है जी, ये बातला में लिखा है, तेरे बेटा होगा और उसका नाम यीशु रखेगी, वो बड़ा होगा और हक ताला का बेटा कहलाएगा। तेरा भी बेटा है और हक ताला का भी बेटा है। एक कल्ला, इकलौता, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा, इकलौता बेटा, तेरे बेटा होगा, तेरा भी बेटा है और वो हक ताला का भी बेटा है। और खुदा उसके बाप गौर करना तुझे देगा और बेटी के घराने में हमेशा बादशाही करेगा
बाबू से कहा रूह कुदस की कुदरत तुझ पर साया डालेगी और हक ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी और इस सबब से वो कुद्दूस मलूद खुदा का बेटा कहलाएगा, खुदा का बेटा बेटा कहलाएगा। और देख तेरी रिश्तेदार इस बात के बुढ़ापे में बेटा होने वाला है और ये उसकी जो 5 कहलाती थी 6वां महीना है, क्योंकि खुदा की कोई बात हरगिज़ बेकुदरत ना होगी। खुदा की कोई बात हरगिज़ बेकुदरत ना होगी, यानी सब कुछ कुदरत के तहत है। अब 6वां महीना है, ठीक है, ठीक 6वें महीने जिब्राइल फरिश्ता आया, तेरे बिशारत दी है, तेरे बेटा हो, ठीक है। आज कौन सी तारीख है? 25 मार्च। शाबाश। कौन सी तारीख है? 25 मार्च। 25 मार्च। ठीक 9 महीने बाद 25 दिसंबर को यीशु की पैदाइश हुई। कुदरत के तहत है, सब कुछ कुदरत के तहत है। तो गौर करें, जब हम बेकुदरत बातें करते हैं, यहाँ पर बहुत बड़े लोग ऐसे हो जाते हैं, 6वें महीने में बच्चा पैदा करना है, कौन सा हो गया, अपनी गलतियाँ छिपाएंगे, ये नहीं तो फिर चल रहा था तो ऐसा हो गया, नहीं कौन सा हो गया, नाम नहीं बोला, वो सबको पता है, ठीक है। तो हमें खुदा के नाम को पाक मानना है, अपनी गलतियाँ, ठीक है, उनको बोल सकता ऐसा नाम नहीं देना चाहिए। हाँ, किसी वजह से बच्चे सदमाए या 6 महीने 5 महीने पहला हो जरा, या किसी बीमारी की वजह से कमजोरी की वजह से मेडिकली कोई हो सकता है, ठीक है, लेकिन हर बात कुदरत के तहत है। और आज 25 मार्च है, ठीक 9 महीने बाद 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाएंगे, यीशु का जन्मदिन मनाएंगे, ठीक है। आज जो पैगाम मिला है उसका पूर्व 25 दिसंबर को बड़े जश्न के साथ ही मनाते हैं, ईमान के साथ। तो इसलिए हमें पाकलाम को समझना है कि उसके कोई और बच्चे नहीं। अगर औरत लफ्ज़ इस्तेमाल है, यीशु औरत कहता है, उसका मतलब क्या है? ऐ औरत तुझे मुझे क्या, वो अपना कार्य भी उस हवाले से करवा रहा है। लोग समझ रहे हैं खाने पीने के ब्याह में भी, लेकिन शायद मैं और आप नहीं समझ रहे, ठीक है। आखिरी बात कहूँगा, अगर आप बाइबल मुक़द्दस पढ़ेंगे तो आपको औरत का जिक्र मिलेगा, तकरीम की किताब में भी औरत बनाई, हिकमत दे गई औरत की नस्ल का दरमियान अल्लाह बता दूँगा, तू औरतों में मुबारक है, ऐ औरत तुझे और मुझे क्या, ऐ औरत देख तेरा बेटा, ठीक है। गुलाबी का नाम बाब की चौथी आयत में, और वो औरत से पैदा हुआ, औरत से पैदा हुआ, ठीक है। तो जब कोई बयान करा तो उसको समझना है। आखिरी किताब मुकाशफा की किताब है, औरत सूरज को ओढ़े हुई थी, सर पर 12 सितारों का ताज और पाँव के नीचे चाँद है। बेस बात को समझना है। तो हमने देखा है कि निजात बंदा का दरवाजा खुदा ने किया था, आगे मैंने भी उसको पूरा कर दिया है, ठीक है। खाते में क्या है, तो बेटे हमने देखा है कि खुदा के कितने, खुदा यीशु मसीह के कितने बहन भाई हैं, नो डाउट।
खुदा की हैकल है, मक़दस है। तो फरिश्ता जो है हिजकिय्याह नबी को हैकल दिखा रहा है। अब कहाँ पर है? तब मुझे मक़दस के बैरूनी फाटक पर, यानी इस हैकल, ये मुक़द्दसा मरियम का बदन है, खुदा की हैकल है, मक़दस है, तो उसका बैरूनी फाटक जो मशरक़ की तरफ है जी, मशरक़ की तरफ, तब मुझे मक़दस के बैरूनी फाटक पर जिसका रुख मशरक़ की तरफ है वापस लाया, और वो बंद था। वो मशरक़ी दरवाज़ा बंद था। क्यों बंद था? और खुदावंद ने मुझसे कहा कि ये फाटक बंद रहेगा। खुदावंद ने कहा, क्या कहा? ये फाटक बंद रहेगा और खोला ना जाएगा। ये आयत को समझ ले तो ये कहते हैं, दो भी बेटे और बेटियां, ये सुनो भी बहन भाई, ठीक है, मुक़द्दसा मरियम के बदन से, मक़दस से कौन कौन दाखिल हुआ है, कौन नहीं हो सकता, क्यों बंद है? मुझसे कहा कि ये फाटक बंद रहेगा, खोला ना जाएगा और कोई इंसान इससे दाखिल ना होगा, कोई इंसान इससे दाखिल ना होगा। उसके बहन भाई नहीं है, उसके मुक़द्दसा मरियम के और बच्चे नहीं हैं, इंसान नहीं पैदा हुआ, कोई इंसान इससे दाखिल ना होगा, क्योंकि खुदावंद इस्राएल का खुदा इससे दाखिल हुआ है। कौन दाखिल हुआ है? इस्राएल का खुदा दाखिल हुआ है, कोई इंसान दाखिल नहीं हो सकता। दाखिल हुआ है, इसलिए ये बंद रहेगा और खोला ना जाएगा। कोई इंसान मुक़द्दसा मरियम के बदन से पैदा नहीं हुआ। खुदा से दुआ करें कि खुदा हमें हमेशा ईमान में मजबूत रखे, और जो लोग खुदा से दूर हैं, बिदअतें फैला रहे हैं, खुदा हम पर भी रहम करे, ताकि वो पाक कलाम को समझे, पढ़े, सुने और इसका प्रचार करें, और बहुत सारी बरकत मैं मसीह खुदावंद के वसीला से आमीन। आमीन।